बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, क्या पाकिस्तान में गुर्बत का ख़ात्मा हो सकता है? क्या पाकिस्तान के गरीब लोग इस गुर्बत की लकीर से ऊपर आ सकते हैं? क्या ये खुशहाली की ज़िंदगी की तरफ अपना सफ़र बढ़ा सकते हैं? जी हाँ, ऐसा मुमकिन है। लेकिन ऐसा कैसे मुमकिन है? सवाल ये है। ऐसा मुमकिन इस तरह है कि अगर हम भी डॉक्टर मोहम्मद यूनुस फार्मूला के ऊपर अमल कर लें तो यकीनन पाकिस्तान के ये जो गुर्बत की लकीर के नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं ये ऊपर आ जाएं, ये भी खुशहाली का सफ़र तय कर सकें, ये भी अपनी ज़िंदगी में खुशहालियाँ ला सकते हैं। लेकिन हम गुर्बत की लकीर से तभी ऊपर आ सकते हैं जब हम सब लोग ये फ़ैसला कर लें कि हम सब लोग गुर्बत की लकीर से ऊपर आना चाहते हैं। जब तक हम ये फ़ैसला नहीं कर लेते तब तक ऐसा मुमकिन नहीं है। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस फार्मूला क्या है? ये डॉक्टर मोहम्मद यूनुस वो डॉक्टर मोहम्मद यूनुस हैं जो एक आम से इकनॉमिक्स के प्रोफेसर थे, लेकिन इनको नोबेल प्राइज़ दिया गया। ये आम से इकनॉमिक्स से प्रोफेसर हैं जिनको बाद में अमेरिकन प्रेसिडेंशियल अवार्ड से नवाजा गया। ये वही आम से इकनॉमिक्स के प्रोफेसर हैं जो बाद में माइक्रो फाइनेंस के इन्वेंटर मुअज्जद बने। इनको आज दुनिया सुनहरी हरूफ से याद रखती है। बांग्लादेश की तारीख़ में इनका एक नाम सुनहरे हरूफ से लिखा जाता है। कैसे इन्होंने ये इनकलाब बर्पा कर दिया दूसरों की ज़िंदगी में और अपनी ज़िंदगी में। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस 1974 में 1974 जब बांग्लादेश की उम्र अभी 3 साल थी, ये अमेरिका से फुल ब्राइट स्कॉलरशिप के साथ इकनॉमिक्स में पीएचडी करके वापस लौटे। तो उस वक्त बांग्लादेश में 1974-5-6 में कहत साली की सूरत हाल थी। जब इन्होंने उस सारी सूरत हाल को देखा कि लोग भूख अफलास से मर रहे हैं, हर तरफ गुर्बत का राज है, तो इन्होंने ये ठान ली कि लोगों को गुर्बत से कैसे निकाला जाए। जब इन्होंने चिटागांग के करीब एक जौबड़ा गांव का मुतालिया किया, वहाँ पे काम करने वाले कुल 42 लोग थे। उन 42 लोगों के पास अपना सरमाया न था। वो दिन रात मेहनत करते थे, उनके पास मुहारत थी, लेकिन एक चीज़ की कमी थी, वो सरमाया। अब जब इन्होंने ये देखा कि उन 42 लोगों के पास सरमाया नहीं है, वो काम कैसे करते हैं? वो लोग ताजरों से उधार लेते, उधार लेके अपना खाम माल ख़रीदते, अपनी मसनूआत बनाते, और चूँकि ताजरों से उधार लिया होता था, ताजरों की मर्ज़ी की मसनूआत बनाते और ताजरों की मर्ज़ी की कीमत पे उनको फ़रोख्त कर देते। इस तरह इनको बिल्कुल मामूली मुनाफा होता और उस मुनाफे से इनकी ज़िंदगी बमुश्किल चलती। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को ये अंदाज़ा हो गया कि असल मसला गुर्बत नहीं है, असल मसला सरमाए का है, और इनके पास अगर सरमाया हो तो इनकी ज़िंदगी भी बदल सकती है। ये नुक्ता बड़ा अहम है। क्या पाकिस्तान में भी आज ये मसला है? यकीनन ये मसला है। आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने उन 42 लोगों को अपनी पॉकेट से टोटल $27, सिर्फ $27 दिए और उन लोगों को कहा कि इत्मीनान से काम कीजिए, अपना खाम माल खरीदिए और अपनी मसनूआत बनाइए। नाज़रीन, यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है, क्या किसी कौम की तकदीर बदलने के लिए बहुत बड़ी अमाउंट की ज़रूरत होती है? जी नहीं। आप यहाँ पे भी देखिए, सिर्फ $27। जब भी तब्दीली का आगाज़ होता है छोटी छोटी बातों से होता है, छोटे छोटे कामों से होता है। तो ये छोटा सा काम $27 बांग्लादेश की तारीख़ में इनकलाब बर्पा कर गए, लोगों की गुर्बत वाली ज़िंदगी को खुशहाली वाली ज़िंदगी की तरफ गामज़न कर गए। $27 देने के बाद उन लोगों को इत्मीनान हुआ। उनसे डॉक्टर मोहम्मद यूनुस ने कहा कि आप आसानी से इसे वापस कीजिएगा, अपना काम कीजिए, और मज़े की बात है चंद ही दिनों में उन्होंने वो $27 भी वापस कर दिए और उनकी ज़िंदगी में खुद जो चूँकि अपना वो रेवेन्यू जनरेट कर चुके थे, वो अपना सरमाया बना चुके थे, और उस सरमाए से उन्होंने अपना अपना कारोबार शुरू कर लिया। इस $27 के ख़याल ने मोहम्मद यूनुस के जहन में एक नया ख़याल पैदा कर दिया, एक इनकलाब पैदा कर दिया। इस $27 के ख़याल ने डॉक्टर मोहम्मद यूनुस को एक आम इकनॉमिक्स के प्रोफेसर से एक बैंकर बना दिया, एक बैंक का मालिक बना दिया। वो बैंक्स के पास गए,
بینک سے کہا کہ لون دیا جائے غریبوں کو، لیکن بینکس نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ یہ ہماری رقم واپس کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، اس لیے ہم ان کو قرض نہیں دے سکتے۔ یہ ہماری رقم واپس کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتے، اس لیے ہم ان کو یہ رقم نہیں دے سکتے۔ تو محمد یونس بڑے مایوس ہوئے، لیکن 6 ماہ کی تگ و دو کے بعد پہلی مرتبہ $300 یہ بینک سے لے کر اپنی ضمانت پہ غریبوں کو بانٹنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس کے بعد ان کے یہ ذہن میں خیال آیا کیوں نہ کچھ ایسا کیا جائے کہ ایک ادارہ قائم کیا جائے، تو انہوں نے گراہیم بینک کے نام سے ایک بینک بنا ڈالا، ایک چھوٹا سا ادارہ شروع کیا۔ گراہیم بنگلہ دیشی زبان میں مطلب ہے ولیج بینک، دیہاتیوں کے لیے بینک، عام مزدوروں کے لیے بینک۔ اور اس بینک کی خصوصیات یہ تھیں کہ آپ کو کسی فارم بھرنے کی ضرورت نہیں تھی، آپ کو کوئی ضمانت دینے کی ضرورت نہیں تھی، آپ کو کوئی اپنی چیز گروی رکھنے کی ضرورت نہیں تھی۔ آپ اپنا لون لیتے اور لون لینے کے بعد کاروبار کرتے، اور جیسے ہی پیسہ آپ کے پاس بنتا آپ واپس گراہیم بینک کو ادا کر دیتے۔ ناظرین، بنگلہ دیش کی تاریخ میں یہ وقت بھی آیا کہ بینک آف بنگلہ دیش نے عورتوں کے لیے قرضے بند کر دیے۔ تب ڈاکٹر محمد یونس کے بینک گراہیم بینک نے یہ اعلان کیا کہ وہ عورتوں کو 50% قرضہ، یعنی کہ 50% قرضہ عورتوں کے لیے اور 50% مردوں کے لیے کر دیا۔ یہ گراہیم بینک ہی تھا کہ جس نے لوگوں کو بغیر شرائط کے قرضے دیے، اور یہ وہ قرضے تھے جو قرض حسنہ میں شامل تھے۔ گراہیم بینک کے شروع ہونے سے چونکہ بینکنگ انڈسٹری کے لیے بڑا یہ نقصان دہ ثابت ہوا، تمام بینکنگ انڈسٹری محمد یونس کے خلاف ہو گئی، لیکن ڈاکٹر محمد یونس نے اس بات کی بالکل بھی پرواہ نہیں کی، اور اس طرح بنگلہ دیش کے لوگوں کی زندگیوں میں انقلاب آنا شروع ہو گیا۔ اور بڑے مزے کی بات یہ ہے کہ آج یہ پوری دنیا میں پھیلا ہوا سسٹم ہے، اور دنیا کا ہر ملک اس کے اوپر عمل کر رہا ہے۔ کیسے؟ کیوں کر رہا ہے؟ اسی وجہ سے کیونکہ ڈاکٹر محمد یونس کا یہ آئیڈیا پوری دنیا پہ پھیل گیا کہ لوگوں کو غربت کی لکیر سے اوپر کیسے لایا جائے۔ ناظرین، یہ یاد رکھیے گا، کبھی بھی کوئی ملک کے چند لوگ ترقی نہیں کر سکتے، ترقی سب لوگوں کی مل کر ہو سکتی ہے۔ اور یہ بھی یاد رکھیے گا، کسی قوم کو امن نصیب نہیں ہو سکتا جب تک اس کے سارے لوگ خوشحال نہیں ہو جاتے۔ اگر چند لوگ خوشحال ہوں گے اور باقی لوگ بدحال ہوں گے تو بدحالوں اور خوشحالوں کی لڑائی جنگ ہوتی رہے گی، امن نہیں آ سکے گا۔ تو پاکستان میں غربت کا خاتمہ ممکن ہے جب صاحب حیثیت لوگ اثار کے تحت، ہمدردی کے تحت، اپنے وہ لوگ جو بےکس ہیں، جن کے پاس سرمایہ نہیں ہے، ان کو سرمایہ دے کے ان کو چھوٹے چھوٹے کاروبار شروع کروا دیں، بجائے اس کے کہ آپ کسی کو خیرات دیں، آپ اسے اپنے پاؤں پر کھڑا کر دیں۔ یہ سب سے بڑی خیرات ہے۔ خیرات کی اہمیت ہے، لیکن خیرات ایسے کیجئے کہ وہ شخص ساری زندگی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو جائے۔ اس کو اصل خیرات کہتے ہیں، اس کو اصل صدقہ کہتے ہیں۔ تو ہم اگر پاکستان کو یا پاکستان کے لوگوں کو غربت کی لکیر سے اوپر لانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ لوگ خوشحالی کی زندگی گزاریں، تو ہمیں ڈاکٹر محمد یونس فارمولہ پہ عمل کرنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں ایک دوسرے کا احساس کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں خود کی سوچ بدلنے کی ضرورت ہے۔ ہمیں خود کو یہ سوچنا ہوگا کہ ہم چند لوگ خوشحال نہیں رہ سکتے، خوشحالی تب آئے گی جب سب کے سب لوگ خوشحال ہوں گے۔ اور اس خیال کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کیجئے، قرض حسنہ دیجئے، اور یہ قرض حسنہ ہم سب لوگوں کی زندگیوں میں احسان اور نیکی اور ایک دوسرے کی خوشحالی کا سبب بنے گا۔ والسلام۔